बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी प्यारे नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? अल्लाह पाक आप लोगों को तंदुरुस्ती से अता फरमाए। अच्छा जी, एक दोस्त ने मुझे एक वीडियो के ऊपर कमेंट भी किया है और उन्होंने मुझे वॉइस मैसेज भी भेजा है व्हाट्सएप के ऊपर। तो उनके दोनों सवाल जो उन्होंने पूछे हैं बहुत ही शानदार सवाल हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा। बहुत ही इल्म रखने वाले बंदे के ये सवाल हैं। इसको वही ऐसा सवाल कर सकता है जिसको नज़रिया मुफ़रद अज़ार तिब यूनानी का नॉलेज है। आम बंदा ऐसा सवाल नहीं कर सकता। तो पहला सवाल करते हैं कि चौधरी साहब ये बताइए कि क्या खिलत सफ़रा और खिलत सुदा जो है ये क्या आपस में मिक्स हो सकती है? दूसरा सवाल सर ने ये किया है कि अगर किसी को किसी एक खिलत की ज़्यादती है, मसलन बलगम की ज़्यादती है, तो क्या उसको ही मजबूत करेंगे या फिर उसका जो एंटी है उसको मजबूत करेंगे? उनके कहने का मकसद ये था कि वो जो बलगम की ज़्यादती है उसको हम क्या करेंगे, उसका इलाज किस तरह से आसानी से कर पाएंगे, या फिर खिलत सफ़रा अगर बढ़ गई है या सुदा या रिया बढ़ गई है तो उसका बाआसानी इलाज हम किस तरह से कर पाएंगे। इसका खुराक का उन्होंने कहा जी खुराक के हवाले से बता दें या फिर दवाई कौन से मिजाज की होगी। तो आइए मेरे भाइयों, सबसे पहले चीज़ को समझिए। देखिए पहला सवाल, खिलत सफ़रा और खिलत सौदा आपस में क्या मिक्स हो सकती हैं? जवाब तो इतना है कि नहीं, लेकिन इसको समझाना ज़रूरी है। देखिए, सफ़रा कहते हैं गर्मी को और सौदा कहते हैं जी सर्दी को, और ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं सर? एंटी हैं। इसमें कोई एक बढ़ेगी तो दूसरी क्या होगी? कम होगी। गर्मी अगर सफ़रा बढ़ता है तो सौदा या सर्दी क्या है? टूटेगी, कम होगी, ख़त्म होगी। और इस तरह से अगर सौदा बढ़ गया है तो उसकी वजह क्या है? सफ़रा कम हो गया है। सर्दी बड़ी तब है जब गर्मी कम हुई है। तो सर ये कभी भी आपस में मिक्स नहीं हो सकती क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के एंटी हैं। और दूसरी चीज़, क्या सफ़रा बलगम के साथ मिक्स हो सकती है या फिर सफ़रा रिया के साथ मिक्स हो सकती है? 100% हो सकती है सर। गर्मी का तल्लक तरी से भी जुड़ सकता है और गर्मी का तल्लक हवा से भी जुड़ सकता है, 100% जुड़ सकता है। ये मिक्स हो सकते हैं और मिक्स होके फिर एक नई तारीख बना के या एक नया जो है वो टाइप बना के उसमें जो है आपको अमराज लाहक हो सकती हैं। इस तरह से क्या सर्दी जो है वो तरी और खुश्की के साथ मिल सकती है, यानी बलगम और रिया के साथ मिल सकती है? 100% मिल सकती है सर। लेकिन सफ़रा कभी सुदा के साथ नहीं मिल सकता सर। ये लॉजिकली है। साइंस देखें, लॉजिक देखें और सिंपल देखें कि गर्मी है किसी मकाम पे और अगर वहाँ पे सर्दी को हम बढ़ाना शुरू कर दें तो क्या गर्मी कम होगी ना सर? मिक्स नहीं हो सकती, कम होगी। इस तरह से इसकी मैं चले, सर ने तो सिर्फ इतने ही सवाल पूछा था कि सफ़रा और जो सुदा है क्या आपस में मिक्स हो सकते हैं, तो मैं थोड़ा इजाफा भी कर देता हूँ। इसके ऊपर दूसरा सवाल भी बनता है कि क्या रिया और बलगम जो है आपस में मिक्स हो सकते हैं? नहीं सर। रिया सर खुश्की का नाम है और बलगम तरी का नाम है सर। तो अगर वहाँ पे खुश्की है तो तरी तो सर उसका इलाज है ना, तो मिक्स कैसे हुआ? इस तरह से तरी अगर वहाँ ज़्यादा बढ़ गई है तो हमने उसको क्या करना है? लौंग दालचीनी जवतरी दे के क्या करना है? खुश्क करना है, और वो खुश्की ही उसका क्या है? पानी का इलाज है सर। तो इसको क्या कहते हैं? इलाज बिल ज़िद। तिब यूनानी का नज़रिया, तिब नज़रिया मुफ़रद अज़ार, तिब साबर, इस सब के अंदर यही है, सिर्फ समझना ज़रूरी है सर। अच्छा जी, तो दूसरा सवाल था कि अगर कोई खिल्लत बढ़ गई है तो क्या उसका इलाज जो है उससे अगली खिल्लत को बढ़ाना है, या फिर उसका इलाज जिस खिल्लत में किसी चीज़ का इजाफा हुआ है, यानी जो खिल्लत थी उसका इजाफा हुआ है, उसको कम करना है, या फिर उसका जो एंटी, उसका जो मुतबादल है उसको बढ़ाना है या कम करना है, क्या करना है? और इलाज के लिए ग़िज़ा कौन सी होगी और दवा कौन सी होगी? इखलात के हिसाब से, यानी नंबर्स नहीं पूछे,
یہ نہیں پوچھا کہ کیا کیا چیز دیں، صرف یہ سوال کیا کہ قلت کے حساب سے پھر علاج کس طرح سے ہم کر پائیں گے. ایکسلنٹ سر، آئی پراؤڈ آف یو، آپ نے بہت اچھا سوال کیا. دیکھیے سر، اگر تو بلغم کی زیادتی ہے، الکلائن کی زیادتی ہے، پانی کی زیادتی ہے، ویری سمپل سر، خشکی بڑھانی ہے سر، علاج ہو جائے گا. جیسے اگر کسی کے ناک سے باریک پانی آ رہا ہے، باریک پانی آ رہا ہے جس کو زکام کہا جاتا ہے، میں سر یہاں نزلے کی بات نہیں کر رہا، میں نہ کیرے کی بات کر رہا ہوں. اس کے اوپر بھی ایک بھائی نے سوال کیا ہوا ہے، اس کا بھی انشاءاللہ جواب ملے گا. تو باریک زکام آ رہا ہے، پانی کی طرح بہہ رہا ہے، بڑا شدت کے ساتھ بہہ رہا ہے. ایلوپیتھی میں اس کو کہا جاتا ہے الرجک انفیکشن. کس کا؟ اس کا، ناک کا. اچھا چلیں مان لیا. تو اس کا علاج کیا سر؟ اس کو ٹھنڈا نہیں کرنا. یہ کیا ہے؟ تر ہے، رطوبات ہے، پانی کی زیادتی ہے، باریک پانی بہہ رہا ہے. کرنا کیا ہے؟ خشک کرنا. خشک کسے کریں گے؟ ایک دفعہ آپ اس کو دارچینی 3 حصہ، جوتری 1 حصہ اور لونگ 1 حصہ، اس کا قہوہ بنا کے سر پلا دیں. 10 منٹ میں اس کو سر فرق پڑے گا. دن میں 3 دفعہ پی لے، اس کے بعد ختم. وہ جو باریک پانی آ رہا ہے اس کی بات کر رہا ہوں، نزلے کی بات نہیں کر رہا. موٹا نزلہ ہوتا ہے سخت، وہ تو ذلاتی گودی مزاج میں ہوتا ہے، خشک گرم ریائی مزاج میں. اور اس طرح سے جو گلے میں گر رہا ہوتا ہے وہ بلغم، اس کو کیرا کہتے ہیں، وہ گودی مزاج میں ہوتا ہے، گرم مزاج میں، سفراوی مزاج میں. تو سر آپ کے سوال کا جواب آپ کو شاید مل گیا ہوگا کہ جو قلت بڑی ہے پہلے اس کو دیکھیں کہ وہ کیا ہے. وہ پانی ہے، علاج کیا کریں گے؟ خشکی. اگر وہاں پہ خشکی ہے تو علاج کیا کریں گے؟ پانی. یہاں پہ ایک چیز بڑی واضح ہو گئی ہے، ریا کا علاج گرمی سے نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. عضلاتی گدی مزاج کا علاج گدی عضلاتی یا گدی سابی سے نہیں ہو سکتا سر. اس کو آپ اسٹیمپ سائن کر لیں. یہ غلط ہے کہ جی یہ کر لیں یہ کر لیں، یار بھلے اس سے تھوڑا بہت فرق پڑتا ہوگا، چلے 5 نمبر میں تھوڑا بہت فرق پڑتا ہے، مجھے پتہ ہے، لیکن یار وہ ٹریٹمنٹ نہیں ہے. ٹریٹمنٹ کہاں پہ ہوگی؟ 6 نمبر پہ اور 1 نمبر پہ. کیوں؟ خشکی ہے، تری دینی ہے. خشکی گرمی ہے، تری سردی دیں. 2 یا 3 دن علاج کریں. یار یہ کیا مہینوں علاج لگا رکھا ہے، چیز کو سمجھیں، اس کے بعد علاج کریں، انشاءاللہ ہو جائے گا. ابھی رات کو ایک صاحب نے میرے سے ٹریٹمنٹ پوچھا 9 بجے. 11 بجے اس صاحب کا میسج آیا ہوا تھا کہ الحمدللہ 2 مہینوں بعد مجھے جو مرض تھا اس کا الحمدللہ مجھے صرف 9 سے 11 2 گھنٹوں میں کافی فاقہ ہے. جو آپ نے دوائیاں مجھے بتائی ہیں میں نے اسی وقت لی ہیں، ان کو استعمال کیا ہے، تو الحمدللہ ثم الحمدللہ within 2 hours مجھے اللہ نے صحت دی ہے. مجھے یہ فاقہ ہے، اللہ کا بڑا شکر ہے. اور صاحب نے مجھے ساتھ یہ بھی گزارش کی کہ پلیز نام نہیں لینا. اوکے سر، رائٹ سر، حکم کی تعمیل ہوگی سر. اچھا جی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اس طرح سے جو بھی سوال بنتا ہے ضرور پوچھیے. کوئی مرض ہے تو پوچھیے، کوئی ویسے نالج کے لیے پوچھنا چاہتے ہیں تو پوچھیے. آپ کا یہ بھائی، آپ کا یہ دوست، یہ انشاءاللہ اس خدمت کو جاری ساری رکھے گا اور فی سبیل اللہ جاری ساری رکھے گا. اللہ پاک آپ لوگوں کو تندرستی سے عطا فرمائے. اچھا، ایک کمنٹ آیا ہوا تھا کہ سر ساؤنڈ اچھا نہیں ہے. یار ساؤنڈ کو نا مائکروفون کی ضرورت ہے، تو اس لیے وہ اچھا نہیں ہے. اللہ کرے گا انشاءاللہ اس کا بندوبست ہو جائے گا، اور کیمرے کا بھی اچھے کا بندوبست اللہ کرے گا، انشاءاللہ ہو جائے گا. تو آپ لوگوں کا یہ بھی پرابلم جو ہے ساؤنڈ کا اور ویزیبلٹی کا، وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. بے فکر رہیں، انشاءاللہ اللہ مہربانی کرے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. ویڈیوز کو آگے شیئر کرتے رہیں، عوام الناس کا بھلا کرتے رہیں، لوگوں کا فائدہ کرتے رہیں. فی امان اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم.